खुदावंद यीशु मसीह के जलाली नाम में शाइन स्टार टीवी देखने वाले तमाम व्यूवर्स को सलाम। और इस वक्त आप शाइन स्टार का मेन शो शाइन टुडे देख रहे हैं और जितने लोगों ने हमें ज्वाइन किया है मैं आपको वेलकम कहता हूं। और व्यूवर्स, जैसा कि आप जानते हैं पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में भी खुदावंद यीशु मसीह की आमद के जश्न की तैयारियां जारी हैं। लोग जोश व खरोश के साथ इस बड़ी ईद और जैसा कि हम कहते हैं इस बड़े दिन की तैयारियों में मशगूल हैं और लोग इबादत कर रहे हैं, अपने घरों को अपने इलाकों को सजा रहे हैं। और आज शाइन टुडे के इस प्रोग्राम में हमारे साथ 6 मुख्तलिफ मेहमान शामिल हैं जो इस प्रोग्राम का हिस्सा होंगे। बहुत ही ख़ास मौज़ूआत पर हम बात करने जा रहे हैं और मैं आपको इनकरेज करना चाहूँगा कि आप शाइन स्टार टीवी देख रहे हैं और जब तक ये प्रोग्राम चल रहा है आप किसी भी दीगर जो एक्टिविटीज़ है उसमें शामिल ना हो, बल्कि पूरी तवज्जो के साथ जो कुछ इस प्रोग्राम में डिस्कस किया जा रहा है उसको गौर से सुनिए और देखिए। आज इस प्रोग्राम में हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर मोन चमन शामिल हैं। पादरी साहब, मैं आपको वेलकम कहता हूं। और पास्टर मोन चमन के साथ खुदा के खादम पास्टर फैसल आशिक इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। पास्टर फैसल, वेलकम यू इन दिस प्रोग्राम। और पास्टर फैसल आशिक के साथ हमारे नौजवान भाई जोनाथन क्रिस्टोफर मौजूद हैं। और ब्रदर जोनाथन, मैं आपको वेलकम कहता हूं इस प्रोग्राम में। और व्यूअर्स, इन तीनों मेहमानों के साथ साथ हमारे साथ 3 और मेहमान भी शामिल हैं और मैं खुदा के खादम पास्टर डॉक्टर क्रिस्टोफर नोबेल आपको इस प्रोग्राम में वेलकम कहता हूं। और मैं शुक्रगुजार हूं कि आज आपने अपना कीमती वक्त इस प्रोग्राम के लिए निकाला है। और पास्टर डॉक्टर क्रिस्टोफर नोबेल के साथ साथ हमारे साथ खुदा के खादम पास्टर स्टीफन मौजूद हैं। पास्टर स्टीफन, वेलकम यू इन दिस शो। खुदावंद आपको कसरत की बरकत दे। और पास्टर स्टीफन के साथ तशरीफ फरमा है खुदा के खादम पास्टर अरफान। पास्टर अरफान, मैं आपको भी आज के शो में वेलकम कहता हूं। व्यूअर्स, जैसा कि आप जानते हैं कि शाइन स्टार टीवी हमारी पूरी टीम क्रिसमस को लेकर के बहुत से प्रोग्राम्स हमने किए हैं और ये प्रोग्राम भी हम क्रिसमस की तैयारियों के ताल्लुक से जो गुफ्तगू है वो आपके सामने पेश करेंगे। और जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में क्रिसमस की तैयारियां हो रही हैं। क्रिसमस ट्रीज हम देख रहे हैं, चरनियाँ सजाई जा रही हैं और हम देख रहे हैं कि सेंटा क्लॉज और मुख्तलिफ इलाकों में स्टार्स भी हमें दिखाई दे रहे हैं। तो एक ज़बरदस्त समा है, देखने के लायक डेकोरेशंस हैं। और पूरी दुनिया में, बिलखसूस अमेरिका में हम देखते हैं, यूरोप में देखते हैं कि एक बड़ा समा इस वक्त कायम है और लोग इस बड़े दिन की तैयारियों में लगे हुए हैं। पास्टर मोन की तरफ मैं आना चाहूँगा। पास्टर मोन, आखिर क्रिसमस पर इतना जश्न क्यों होता है? सर, सबसे पहली बात, खुदा बाप के अजीम और जलाली नाम में आप सबको सलाम। और मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ कि खुदा ने ये शर्फ बख्शा खुदा के खादम पास्टर आशर के तवस्सुल से कि मैं आज शाइन टुडे का हिस्सा बना हूँ। और आप तमाम देखने वाले व्यूवर्स को मैं इस बात के लिए मुबारकबाद देता हूँ कि मेरा और आपका मसीहा इस दुनिया में पैदा हुआ। हम अगर देखते हैं, जैसा आपने कहा कि ये समा क्यों बंधा हुआ है, तो सबसे बड़ी वजह ये है भाई साहब कि खुदा का बेटा दुनिया में आया है और पूरी दुनिया के लोग उसकी विलादत पर खुशी का इजहार कर रहे होते हैं। कोई किस नवैयत से, कोई किस नवैयत से, यानी हर तरह से आप जिस भी मुल्क का जाकर दौरा कर लें या देख लें, उसे मीडिया पर देख लें या टीवी चैनल पर देख लें, वो आपको सजा हुआ नजर आएगा। और सिर्फ इस तवस्सुल से कि हमारा निजात दहिंदा दुनिया में आया हुआ है। आमीन। तो इसी के सिलसिले में जो लोग हैं, आप पाकिस्तान में देखें, कराची के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर, मुख्तलिफ एरियाज के अंदर स्टार, चरनी, कई इलाकों के अंदर गलियां सजी हुई हैं, कईयों ने अपने घरों को सजाया हुआ है, कईयों ने अपने घरों के अंदर ट्री सजाए हुए हैं। इस नवैयत से लोग जो है वो पुरजोश है। आमीन। पास्टर फैसल, आप क्या देख रहे हैं अपने इलाकों में, क्या सूरत हाल है? तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि सर आपने बहुत बड़े शो में शाइन टुडे में मुझे मौका दिया। मैं खुदा का शुक्रगुजार हूँ।
जहाँ तक बात है क्रिसमस की, तो मैं खुदा की जी में लिखा है कि फरिश्तों ने कहा कि तुम्हारे लिए बड़ी खुशी की बशारत है। लफ्ज़ इस्तेमाल किया, बड़ी खुशी की बशारत। तुम्हारे लिए बड़ी ही खुशी की बात है कि जो हमारे जो मनजी खुदा ने वो दुनिया में आए। मैंने देखा कि जहाँ तक मैंने थोड़ी बड़ी सच है कि दुनिया में बहुत सारे इवेंट मनाए जाते हैं, वो महदूद होते हैं, कहीं मनाया जा रहा हो किसी को पता नहीं है, मगर ये दुनिया में एक ऐसा इवेंट है कि जिसकी धूम पूरी दुनिया में प्रेज द लॉर्ड। यानी हर एक बड़े आजम में हर एक जगह पर इस दिन की तैयारियां की जाती हैं और लोग क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं। क्योंकि ये बात आसमान से आई है कि बड़ी खुशी की बशारत, और इससे इस बात को सब ने कबूल किया। इस पूरी दुनिया में इस बात को मनाया जाता है। अगर कोई इस बात को नहीं भी सकता तो उसे ये पता है कि आज क्रिसमस है। यानी ये रहमत की बारिश किसी एक इलाके में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में एक साथ दुनिया के लिए वो मसीहा आया, इसलिए पूरी दुनिया में इस बात का चर्चा है। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। जोनाथन, आप क्या देख रहे हैं अपने जो यूथ है उनमें कैसी तैयारियां हो रही हैं क्रिसमस की? मेरी तरफ से पहले तो सबको आप सबको सलाम, और आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे इस शाइन टुडे के प्रोग्राम के अंदर मौका बख्शा कि जो है ना मैं यहाँ पे आके अपने ख्यालात का इजहार कर सकूं। और खुशियाँ तो पूरे दुनिया में इस टाइम पे छाई हुई हैं, तो और यूथ के अंदर सबसे पहले हम लोग अपने घरों को डेकोरेट कर रहे हैं, और सबसे बड़ी बात हम अपने दिलों को इस मौके के लिए तैयार कर रहे हैं कि हम अभी यस्सु मसीह की आमद की खुशी को हम लोग सेलिब्रेट करने वाले हैं। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। बहुत खुशी की बात है कि यूथ और हमारे बच्चे, हमारे बुजुर्ग, हमारी माएँ और हमारी बहनें सब मिलकर इस बड़े दिन की तैयारी कर रहे हैं। पास्टर डॉक्टर क्रिस्टोफर नोबेल, आप का ताल्लुक कराची के एक बहुत बड़े इलाके से है, तो क्या तैयारियां हो रही हैं उन इलाकों में क्रिसमस के वाले? सबसे पहले तो आपका मैं शुक्रगुजार हूं कि आपने ये मौका बख्शा है कि इस प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार करूं और जितने व्यूवर्स देखने वाले हैं उनके साथ भी अपने ख्यालात का इजहार कर सकूं। लियारी 35C का मैं रिहायशी हूं, और बिल्कुल सब जानते हैं कि मसीही एक बहुत बड़ी आबादी है वहाँ पे, और ना सिर्फ लियारी 35C, उसके इर्द गिर्द बहुत सी मसीही आबादियाँ जो है वो आबाद हो चुकी हैं। तो बहुत ज़्यादा ज़ोर शोर के साथ तैयारियां हो रही हैं, और जैसे ही दिसंबर का महीना स्टार्ट हुआ था मुख्तलिफ चर्चेज़ ने प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना शुरू कर दिए थे, और कैरल्स का इनेकाद होना शुरू हो गया था, और तकरीबन रोज़ाना ही जो है वो मुख्तलिफ चर्चेज़ से जो है वो कैरल्स जो है वो हमारी गलियों में आ रही होती हैं। और इस तमाम बातों को देखते हुए हम ये महसूस कर रहे होते हैं कि ये वाहिद वो इवेंट है जो पूरी दुनिया में सेलिब्रेट किया जा रहा है, और पूरी दुनिया में सेलिब्रेट करने के लिए हम इसीलिए ज़्यादा फ़ख्र महसूस करते हैं कि क्रिसमस ना सिर्फ कराची शहर में, ना सिर्फ पाकिस्तान के और शहरों में, बल्कि पूरी दुनिया में इसको हम सेलिब्रेट करते हुए देख रहे हैं। तो इस सीज़न में बहुत ज़्यादा पुरजोश भी हो जाते हैं, और मुख्तलिफ तरीके से अपने ख्यालात का इजहार कर रहे होते हैं, मुख्तलिफ इवेंट्स में शरीक होकर बड़ी खुशी महसूस कर रहे होते हैं। तो लियारी 35C में और सुरजानी के एरिया में तो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को सेलिब्रेट किया जा रहा है। प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। जी पास्टर स्टीफन, आपके एरियाज में क्या तैयारी हो रही है? मसीह यस्सु में आप सबको सलाम। डॉक्टर साहब, मैं शुक्रगुजार हूँ आपका कि आपने मौका दिया कि हम आपके साथ मिलकर आज अपने व्यूज शेयर कर सकें कौम के साथ, और आपने हमें इनवाइट किया शाइन टुडे में। बहुत बड़ा प्रोग्राम है पाकिस्तान का, और शाइन स्टार टेलीविजन का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम है। मैं समझता हूँ कि ये हमारी इज्जत अफजाई है कि आपने हमें इन्वाइट किया आज। हमारे इलाकों में ये चल रहा है, मेरी रिहाइश क्रिश्चियन टाउन में है, बहुत अच्छी तैयारियां चल रही हैं, और माड़ीपुर में जो है वो बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की तैयारियां चल रही हैं। कल रात भी में वहाँ था, हमारी चर्च सर्विस भी थी, उसके बाद फिर हमने कैरल भी निकाली, और एक मोड़ पर आकर ऐसा हुआ कि दो जो कैरल्स थी, दो मुख्तलिफ चर्चेस की कैरल्स थी, वो कंबाइन हो गई। तो मुझे अपना बचपन याद आया कि हम लोग सब मिलकर इस तरह कंबाइन कैरल्स निकालते हैं। तो बड़ा अच्छा चल रहा है, बहुत अच्छी तैयारी चल रही है। जबरदस्त, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड। जी पास्टर इरफान, आपके एरियाज में क्या तैयारियां हो रही हैं? मसीह यस्सु में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। और मैं भी सर ये खुशकिस्मती समझता हूँ कि आपने हमें आज अपने यहाँ दावत दी कि हम सब मिलकर क्रिसमस की खुशियों के बारे में सीख सके और एक दूसरे से सलाहकारी कर सके। कि मैंने सर जहाँ तक महसूस किया है कि नवंबर के महीने से ही
زیادہ تر سنڈے اسکول کے ٹیچر جو ہے وہ کرسمس کے پروگرام کو آرگنائز کرنا شروع ہو جاتے ہیں تاکہ 2 منتھ جو ہے ہمارے بچوں کو اچھے طور سے پریکٹس میں مل سکیں. اس کے بعد پھر ہم مختلف طور سے سر کراچیز یا مختلف شہروں میں بہت زیادہ تر مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ ہر ایک قوم کو, صرف یہ نہیں کہ مسیحی قوم کو, ہر ایک قوم کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کرسمس کا تہوار شروع ہو گیا ہے اور لوگ اس دن کی خوشیوں میں تیاریاں شروع کر دیتے ہیں, گھروں کو سجانا. اور خاص کر یہ محسوس میں نے کیا کہ ہمارے گھروں میں اور علاقوں میں اس بات کی زیادہ چرچا ہوتا ہے کہ جی کرسمس ٹوپیاں ضرور ہوں. یہ سب کچھ یہ استعمال اس لیے کیا جاتا ہے کہ پتہ چل جائے کہ یسوع مسیح کی پیدائش کا دن آ گیا ہے. تو ویورز, جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں کرسمس کی تیاریاں جاری ہیں, اور جیسا کہ میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ سے شیئر کیا کہ اگر آپ اپنے گھر, چرچ کی یا کسی بھی مقام پر جو آپ نے ڈیکوریشنز کی ہیں وہ تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر ہمیں اپنا ویڈیو کلپ بھیجیے, اور وہ ویڈیو کلپ ہم شائن اسٹار ٹی وی پر اپنے ناظرین کے ساتھ شیئر کریں گے. اور جس طرح کلام خدا میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک بڑی تیاری کی جو تصویر ہے ہمیں وہ دکھائی دیتی ہے. انبیاء کرام ہزاروں سال تک, کئی صدیوں تک خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کے لیے وہ پیش گوئیاں کر رہے تھے. خدا باپ گویا اس خاص مقررہ وقت کے لیے ٹھہرا رہا اور ایک پورا ماحول کریٹ کیا گیا, اور پھر خداوند یسوع مسیح دنیا میں تشریف لائے. تو جو تیاری کا عنصر ہے وہ ہمیں الہی انتظام میں بھی نظر آ رہا ہے. تو پاسٹر مون, آپ تھوڑا سا ہمیں بتائیے گا کہ جب اس سال بھی 2020 میں جب کہ پوری دنیا میں کرونا وبا کا بھی سامنا ہے, تو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ ہمارے لوگ ویسے روایتی انداز کے ساتھ کرسمس سیلیبریٹ کر رہے ہیں, تیاریاں ہو رہی ہیں, یا کچھ اس میں بہتری کی ضرورت ہے؟ سر ڈیفینیٹلی جیسے آپ نے بات کی کہ یہ آغاز سے یعنی عرش سے اس کی خوشیوں کی جو صدارت ہے وہ چل رہی ہے, جی جی وہاں سے ہی اس کو پھیلایا جا رہا ہے. جی جی تو زمین پر جب ہم آج کے دور کو دیکھتے ہیں, اور خاص طور پہ کرونا کے وقت میں میں سمجھتا ہوں کہ اب مالی بحران بہت زیادہ تھا اس سال, چونکہ ہر شخص بہت زیادہ ڈسٹرب ہے اور بہت زیادہ پرابلم کی وجہ سے, جابس نہ ہونے کی وجہ سے مالی بحران آیا, لیکن اس کے باوجود بھی بہت بہتری ہے. لیکن کچھ کمیاں ضرور ہیں جو ہمیں ختم کرنے کی ضرورت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں جس طرح سیلیبریشن کرنی چاہیے آج ہم ویسی نہیں کریں. کیا ریزن ہو اس کا؟ تو اس کی بہت ساری وجوہات ہیں. وجوہات صرف میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں نے جو زمین پر ہیں انہوں نے پیدا کی. جی, اس کی سب سے بڑی وجہ ایک یہ بھی ہے کہ ہم نے اس مہینے کے آغاز میں ہی پہلے سے پلان کیا ہوتا ہے کہ دسمبر آئے گا, ہم نے دسمبر کی اس تاریخ کو بیٹی کی شادی رکھنی ہے, بیٹے کی شادی رکھنی ہے, اور یہی یعنی عید کی تیاری کرنے کے بجائے شادیوں میں وقت گزارا. ڈیفینیٹلی سر, آپ دیکھیں عرش سے فرشتے آ کر گڈریوں کو یہ بات کہہ رہے ہیں, اور کلام خدا میں جب لکھا ہے کہ انہوں نے گڈریوں کو پیغام دے دیا, پھر ایک بہت بڑا لشکر ان کے ساتھ خدا کی حمد کرنے لگا. جی جی, یعنی آسمان بھی خوشی منا رہا ہے جی, اور زمین پر لوگ, اور آسمان سے مراد عالم بالا پر, بے شک, عالم بالا پر, آسمانوں پر جشن ہو رہا ہے. جی جی, اور ہم لوگ شادیوں میں بزی. سر یہ آج سب سے بڑا سبب ہو گیا ہے. پہلے کسی وقت کے اندر یہاں پادری صاحبان بیٹھے ہیں, اگر ہم اس دور کا جائزہ لے لیں, جس لائک آپ 10 سال پیچھے چلے جائیں اس وقت, یا اور پیچھے چلے جائیں 90 کے عرصے کے اندر, تو مجھے یاد ہے کہ ہم اعظم بستی کے علاقہ میں دور سے ریتی لائن سے علاقہ دیکھنے آتے تھے. ہر گلی کے اندر کمپٹیشن ہو رہا ہوتا تھا, اور ہر گلی ہر چوک ایک سے ایک محنت کر کے لڑکوں نے سجایا ہوتا تھا. لیکن آج اگر آپ اعظم بستی کا ایک چکر لگا لیں تو اعظم بستی کے اندر آپ کو وہ رونق نہیں نظر آئے گی. کیا سبب ہے سر؟ یہی سبب ہے کہ ہم نے یسوع کی پیدائش میں سے یسوع کی پیدائش کی خوشی کو نکال دیا اور اپنی خوشیوں کو واو, شادیوں کو اور دن دہاڑے کو اور ایونٹس, برتھ ڈے ایونٹس ہیں, ان کو پرائرٹی دے دی. اگر میں گھر پہ جب تیار ہو رہا ہوتا ہوں, کوٹ پہنا ہے جناب اور ڈریس
चेंज कर रहा होता हूँ तो मेरे बच्चे मुझे पूछते हैं पापा कहाँ जा रहे हैं आप। मैं अगर कहूँ कि मैं तो कहीं नहीं जा रहा तो कहते हैं आप तो तैयार हो रहे हैं, तो आपकी तैयारी बता रही है कि आपका कुछ प्लान है। तो इसका तो क्रिसमस की लोग तैयारी नहीं करते। सर क्रिसमस की तैयारियां आज मध्यम पड़ रही है, वजह यही है। एक एग्जांपल अभी आपने दी कि आप तैयार होते, अब आपके बच्चे ये नहीं पूछेंगे कि आप किसी संडे स्कूल प्रोग्राम पे जा रहे हैं जी या किसी क्रिसमस डिनर पे जा रहे हैं। जी अब उनके जहन में क्या है कि हो सकता है किसी शादी में जा रहे हैं, जी, इसलिए वो पूछते हैं ना आपसे। अगर हम ये यानी हम तैयार तो हो रहे हैं, हम जी। इबादत के लिए नहीं तैयार हो रहे, जी हम अपने जाती क्रिसमस कामों के यानी लिए। मसीह की पैदाइश के लिए तैयारी नहीं कर रहे आज अगर तैयारी कर रहे हैं तो हो सकता है किसी के दिन दहाड़े के लिए तैयारी कर जी। रहे हो सकता है हमने वहां पे जाके मैसेज देना हो। सो क्रिसमस के मौका पर ये बड़ी ईद, बड़ा दिन, इसकी खुशियों में शामिल होने के बजाय लोग शादी ब्याह मंगनी निकाह की तकरीबात रख रहे हैं। पास्टर फैसल आपका क्या ख्याल है इस हवाले से? सर इसकी सबसे जो बड़ी वजह ये है कि लोग अपने आप को मसरूफ ज़्यादा कर लिया। तो बाइबल मुकद्दस में जैसे लिखा है कि जब फरिश्ते गडरियों के पास गए तो जैसे ही उन्हें बशारत मिलती है कि ये मुनज्जी खुदा पैदा हुए हैं, वो फौरन मुनज्जी खुदा को सजदा करने की। उसके बाद लिखा उन्होंने आगे जाकर उस मैसेज को फैलाया, जो खुशी उन्हें हासिल हुई है उसको उन्होंने दुनिया उसकी क्या दी है, बशारत दी है। और आज हम बजाय क्रिसमस की बशारत दें, मसीहा के आने की बशारत दें, हम इस बात की बशारत देते हैं कि हमारे घर शादी है, शादी पर आपने आना है। लोगों को मसरूफ है, जब लोगों को आप मसरूफ कर देंगे तो जो तैयारी उन्होंने क्रिसमस के लिए करनी थी, जिसके लिए उन्होंने अपने को डेकोरेट करना था, वो तो जो भी उनका एक्सपेंस है, उनका बजट है, वो तो इस तैयारी में लग गया। इसका मतलब ये हुआ कि अगर एक घर में 4 शादियों की दावतें आ गई, वो तो उन शादियों पर जाने के जो अखराजात लगते हैं उस पर वो अपना पूरा बजट मुतासर कर लेंगे। हमारे लोगों में देना लेना होता है, तो इसलिए वो क्रिसमस ट्रीज और सेंटा क्लॉज और घर में वो जो रवायती अंदाज में हम क्रिसमस सेलिब्रेट करते हैं वो सब नजर नहीं आ रहा होता, क्योंकि वो शादियों को भुगता रहे हैं। तो मुझे याद है कि एक बार हम 22 तारीख को एक बार हम क्रिसमस ट्री लेने गए, थोड़ी अर्से पुरानी बात है। तो मुझे दुकानदार ने कहा क्रिसमस ट्री तो खत्म हो गए भाई, अभी मंगवा रहे हैं, आ रहे हैं, रास्ते में है। और अब हम देखते हैं कि क्रिसमस ट्री को लगाने का जो रिवाज थोड़ा कम पड़ गया। इसकी वजह यही है कि हमने जो रवायात हैं, हमारी शादी ब्याह की तकलीफ को हमने अहमियत देना शुरू कर दी, बजाय कि हम उसका अहमियत दें हमारी जो मुनज्जी खुदावन दुनिया बजाय उसकी अहमियत दें, बल्कि हमने अपनी रवायात का अहमियत दी। सो व्यूअर्स, जैसा कि आप सुन रहे हैं, ये एक फिक्र अंगेज गुफ्तगू जारी है और शाइन टुडे के इस प्रोग्राम में हमारे तमाम जो मेहमान हैं बहुत ज़बरदस्त गुफ्तगू कर रहे हैं। और हम अभी एक ब्रेक लेंगे और कहीं मत जाइएगा और हमारे साथ जुड़े रहिए और बहुत सी ज़बरदस्त बातें हम आपके लिए पेश करने वाले हैं। गॉड ब्लेस यू एंड स्टे विद अस। वेलकम बैक एंड यू आर वाचिंग शाइन टुडे। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि शाइन टुडे के इस प्रोग्राम में हम बहुत ही ख़ास मौजू पर गुफ्तगू कर रहे हैं और ज़रूर है कि हम बड़ा दिन क्रिसमस तैयारियों के साथ मनाएं। और मैं अभी आऊँगा पास्टर डॉक्टर क्रिस्टोफर नोबल की तरफ। पास्टर साहब, जैसे कि आपने भी बाकी जो हमारे गेस्ट यहाँ पर मौजूद हैं सुना है कि वो मुख्तलिफ असबाब बता रहे हैं कि क्रिसमस के लिए जो एक रवायती अंदाज में जोशो खरोश था उसमें कमी आ रही है। क्या वजह है इसकी?
اس کے اسباب جو ہے وہ اس سے جب ہم غور سے مشاہدہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہم نے ادر ایکٹیویٹیز کی طرف اپنا دھیان زیادہ جو ہے وہ کر لیا ہوا ہے. ادر ایکٹیویٹیز سے مراد ادر ایکٹیویٹیز مطلب یہ کہ ہم جو اگر شادی بچوں کی کرنی ہے، ہم نے بیٹیوں کے اگر دن پکے کرنے ہیں، تو اس طرح سے جو ہے وہ ادر ایکٹیویٹیز کی طرف ہم زیادہ مائل ہوتے یعنی جا لوگ رہے ہیں. پورا سال انتظار کرتے ہیں پورا سال اور انتظار آکے کرتے کرسمس کے دنوں میں ہیں، دن بالکل. رکھ لیتے ہیں. اور اس میں اکثر سوچ یہ ہوتی ہے کہ کرسمس بھی ساتھ ہی ہو جائے گا، دن دہاڑا بھی ساتھ ہو جائے گا، تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ شامل کر دی گئی، جس کی وجہ سے سب سے زیادہ جو افیکٹڈ ہوتے ہیں وہ پادری حضرات زیادہ ہوتے ہیں. اکثر جو ہے وہ پادری حضرات جو ہے وہ معذرت کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نہیں آ سکتے، تو پھر وہ جو فیملیز ہیں وہ گلہ کر رہی ہوتی ہے، ناراض ہو رہی ہوتی ہے. میں نے اپنی زندگی میں اس چیز کو دیکھا ہے کہ میرے والد صاحب ایک عرصہ دراز پہلے جو ہے وہ ان چیزوں کو ہائی لائٹ کیا اور کرتے اپنے تھے. والد کا نام بتائیے. اپنے میرے والد جو ہے وہ پاسٹر ڈاکٹر ایمینوئل رفیق صاحب تھے، اور جو کہ تقریباً فیلاڈیلفیا پینٹیکوسل کے خزانچی تھے، اور جو ہے وہ ایک عرصہ انہوں نے خدمت کو دیا ہے. 34-35 سال کی ان کی جو ہے وہ عرصہ دراز سے خدمت تھی، اور بڑی فروٹفل خدمت تھی. اور انہوں نے اپنے جتنے اسٹوڈنٹس ہوتے تھے انہیں اس چیز کے لیے اویئرنیس دیا کرتے تھے. اسی طرح سے اپنے چرچز میں وہ بہت زیادہ اویئرنیس کو دینے کی کوشش کرتے تھے. تو اس وقت سے اگر میں دیکھنا شروع کروں کہ اس وقت بھی اس چیز کو ہائی لائٹ کیا جاتا تھا، لیکن ابھی تک سٹل ہم مسیحی جو ہے وہ اس بات کے لیے تیار نہیں ہیں. ہم ابھی بھی انہی جو ہے وہ کلچر پہ چلتے ہوئے جا رہے ہیں، اور شارٹ جو ہے وہ فارم کی طرف جانے کی کوشش کرتے ہیں کہ دن دہاڑا بھی ساتھ ہو رہا ہے. اور جو جن کا بجٹ ہی صرف تنخواہ کے اوپر چلتا ہے، اگر کوئی ایسی فیملی ہے جن کے ہاں کمانے والا صرف ایک شخص ہے، اور ان کے گھر میں اگر 4 شادیوں کے دعوت نامے آ جائیں گے، تو پادری صاحب وہ اپنے گھر میں جیسے روایتی طور پہ ہم دیکھتے تھے کہ لوگ اپنے گھر میں پینٹ کر رہے ہوتے تھے، گھر میں تیاریاں ہو رہی ہوتی تھیں. جب ہم چھوٹے تھے تو ہم دیکھتے تھے کہ کرسمس کے موقع پر ہی گھروں کو سجانا شروع کر دیتے. بالکل. تو اب لوگ شادیوں پر وہاں پر دینا لینا کریں گے یا پھر اپنے گھروں کو سجائیں گے؟ یہی وجہ ہے کہ ابھی جو ہے وہ ہمارے اگر گھروں کو دیکھا جائے تو گھر جس طرح سے اس عرصے میں سجایا جاتا تھا، کلر کیے جاتے تھے، اور 12ویں مہینے کے سٹارٹ سے جو ہے وہ تیاریاں شروع ہو جاتی تھیں. اب اگر دیکھا جائے تو ان گھروں کی طرف دیکھا جائے جنہوں نے شادیوں پہ جانا ہوتا ہے، اور اگر جو ہے وہ 4 شادیوں کی دعوت نامہ آ گیا ہے، اس بندے نے اگر جو ہے وہ شادی پہ جانا ہے، ان 4 شادیوں پہ اٹینڈ کرنا ہے، تو وہ بجٹ ان کا بالکل ڈسٹرب ہو جائے گا. تو جب ڈسٹرب ہو جائے گا تو وہ کرسمس کی سیلیبریشن اس طرح سے نہیں سیلیبریٹ کر سکتے جس طرح سے ایک نیوٹرل جو ہے وہ کریں گے. تو یہ وجوہات ہے جسے ہمیں اپنی خاص طور پہ پادری صاحبان کو، اپنی کلیسیاؤں کو اویئرنیس دینی چاہیے. اچھا پوائنٹ آپ نے ریز کیا. جتنے پاسٹرز ہمیں دیکھ رہے ہیں، جتنے خدام ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہم آپ کو انکریج کرنا چاہیں گے کہ کرسمس کا مہینہ، پورا مہینہ، بلکہ نومبر کے لاسٹ ویک سے ہی پوری جان فشانی کے ساتھ ہمیں کرسمس کی تیاریوں میں وقت گزارنا چاہیے. اور خداوند یسوع مسیح کی عید کا جو جشن ہے اس کے لیے اپنے دلوں کو، اپنے گھروں کو، اپنے علاقوں کو تیار کرنا چاہیے. تو آپ کیا کہنا چاہیں گے ہمارے ویورز کو کہ اگلے سال سے، اس سال تو جو کچھ بھی ہوا، اگلے سال سے 2021 سے کیا تبدیلی لانی چاہیے؟ سب سے پہلے میں کہنا چاہوں گا کہ ہمیں اگر نارملی ہم اپنے گھروں میں دیکھیں تو ایک بچے کی برتھ ڈے کے لیے ہم پورا مہینہ تیاری کر رہے ہوتے ہیں، اور برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کرنے کے لیے گھر پورا پرجوش ہوتا ہے. تو ہم کسی عام اپنے فیملی ممبر کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ نہیں کر رہے، ہم خدا کے بیٹے کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. تو جب ہم اتنی بڑی ہستی کی برتھ ڈے کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں تو اس کے لیے تیاری ہمیں ایک وقف کر دینی چاہیے، ایک پورا مہینہ اس کے لیے وقف کرنا چاہیے کہ ہم اس منتھ کو بڑے اچھے طریقے سے سیلیبریٹ کریں. ادر ایکٹیویٹیز کے بجائے ہمیں صرف اسی ایونٹ کو فوکس کرنا چاہیے. تو جب ہم اسی ایونٹ کو فوکس کریں گے تو ہم اچھے طریقے سے اپنے گھروں کو بھی سجائیں گے،
اپنی گلی محلوں کو سجائیں گے, اپنے چرچز کو سجائیں گے, اور اس بات کی اہمیت کو سمجھ بھی سکیں گے, کیونکہ ہم مختلف پیغامات پر مختلف چینل سے سن رہے ہوتے ہیں, دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یسوع مسیح کی پیدائش کے بارے میں بہت زیادہ پیغامات دیے جاتے ہیں, لیکن عملی طور پر ابھی تک ہم اسے اپنی زندگی میں قبول نہیں کر رہے. تو ہمیں ضرور اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ ہم یسوع المسیح کی پیدائش کی خوشی کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, تو اس کے لیے ہمیں پراپر طریقے سے سیلیبریٹ کرنا ہے. آمین, پریز دی لارڈ, پریز دی لارڈ. یہ پاسٹر اسٹیفن آپ کے کہنا چاہیں؟ کلام خدا کی روشنی میں ہم دیکھتے ہیں کہ لوکا رسول کی معرفت جو بیان ہے, اور لکھا کہ جب فرشتہ آیا تو اس نے آ کر کہا گڈریوں سے کہ تمہارے لیے بڑی خوشی کی بشارت ہے, اور پھر اسے بتایا کہ تمہارے لیے ایک مجی پیدا ہوا ہے, اور پھر وہ اس کے بارے میں نشان بتا رہا ہے. اور پھر آگے لکھا کہ عالم بالا سے جو ایک گروہ آیا وہ یہ گاتا ہوا آ رہا ہے کہ عالم بالا پر خداون کی تمجید ہو. اب عالم بالا پر خداون کی تمجید ہو رہی ہے, اور اگلے حصے میں لکھا کہ زمین پر ان آدمیوں سے جن سے وہ راضی ہے صلح. اب جو مین بات جو اسباب ہے اس میں یہ بھی ہے کہ لوگ اس بات کو بھول گئے ہیں کہ اس کا نام امینویل رکھنا, جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے. ہم اس بات کو جو ہے وہ بھول رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کلام کی وہ بات مجھے یاد آتی ہے کہ میرے لوگ عدم معرفت سے ہلاک ہوئے. اویئرنیس کی کمی ہونے کے سبب سے لوگ دنیا کے کاموں میں اتنے مصروف ہو گئے ہیں کہ ان کے لیے اپنے خدا کے لیے ٹائم نہیں ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے سے میں ذکر کر رہا تھا کہ ہم نے کل کیرل نکالی, اس میں یوتھ کی بہت کمی تھی. اس کی کمی کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں پتا ہے کہ یوتھ جو ہے وہ بہت ساری ہماری جو ہے وہ زیادہ تر یوتھ جو ہے وہ سوشل میڈیا پہ کنیکٹڈ ہے. اب وہ سوچتے ہیں کہ جو ٹائم ہم نے چرچ میں دے رہے ہیں اس سے بہتر ہے کہ یہاں 10 ہم ٹک ٹاک بنا لیں یا 10 میسیجز ہم فارورڈ کر دیں. یہ وجہ ہے. شادی بیاہ کی بات ہو رہی ہے کہ شادی بیاہ میں ہم اتنے زیادہ مصروف ہو گئے ہیں کہ ہمارے لیے اتنا وقت ہی نہیں ہے کہ ہم خدا کو وقت دے سکیں. جیسے ابھی آپ تھوڑی دیر پہلے بات کرتے, فرائیڈے کو ایک کرسمس ڈنر تھا خدا کے خادموں کا, میں تیار ہو کر نکلنے لگا, میرا بیٹا مجھے پوچھ رہا آج کس کی شادی ہے. یہ بات بالکل حقیقت ہے. بچوں کے ذہن میں یہ بیٹھا ہوا ہے کیونکہ اسی مہینے میں صرف 12 تاریخ کو ہی میرے پاس 5 کارڈ تھے جہاں پر میں انوائٹڈ تھا, اور ہم گھر کے ٹوٹل 3 لوگ ہیں. ہم آپس میں بات کر رہے تھے کہ ہم کی کریے کدھر کدھر جاؤں گے. ٹھیک ہے, تو پھر تھوڑا سا وقت دیا. 12 شادیوں کے انویٹیشن, 12 تاریخ کو 5 شادیوں کے انویٹیشن. اب لوگ اتنے مصروف ہیں کہ ان کے پاس جو ہے وہ بجٹس نہیں رہتے ہیں, ان کے پاس وقت نہیں رہتا. اور پھر لوگ گلا کرتے ہیں کہ آپ ہماری شادی پہ نہیں آئے. اور جب ہم ایک شادی پہ جائیں گے بالفرض اس میں انہوں نے 40 خاندانوں کو بلایا ہوا, تو وہ سیٹرڈے کو وہ تقریب رکھتے ہیں اور سنڈے والے دن چرچز میں بھی اس کا اثر ہوتا ہے. ایسا ہی ہوتا ہے. بالکل وہ اثر بہت زیادہ اس پر اثر پڑتا ہے. ویسے اگر چرچ میں کوئی چرچ کا پروگرام ہو سیٹرڈے کو تو سنڈے کو اس پر اثر پڑتا ہے, اور اگر شادی بھی ہو تو لوگوں کے پاس بہانہ ہوتا ہے. جبکہ ابھی یہ لاک ڈاؤن کے سبب سے, اسمارٹ لاک ڈاؤن کے سبب سے لوگ 10 بجے گھر آ جاتے ہیں, لیکن اس کے باوجود صبح کہتے ہیں کل بیاہ سی تیسی تھکی ہو ایسا کہانی سی آ سکے. اور جو مین وجہ ہے جو کرسمس کی تیاریاں بہت کم ہیں, اس کی وجہ یہ ہے کہ روپے پیسے کا فقدان ہے. جو ہے لوگوں کے پاس وہ شادی بیاہ پہ کپڑوں پہ خرچ ہو جاتا ہے, اور اس کے بعد چرچز میں جو ہے ان کے پاس آنے کے لیے ٹائم نہیں ہے. تو یہ وجوہات ہیں جس کے سبب سے جو ہے وہ, اگر خدا نے کہہ دیا میرے پر ٹائم نہیں تو پھر کیا ہوگا؟ اگر خدا تو بلکہ کہہ ہی رہا ہے, کیونکہ ہم جب اسے وقت نہیں دے رہے تو پھر وہ ہمیں کیسے دے رہا ہوگا؟ اگر یہ تو کلام کی بات ہے, اگر تم مجھ میں قائم رہو. اور دوسری بات ہے کہ ہم یہ کہیں کہ میرے پاس وقت نہیں ہے, تو یہ وقت بھی تو اسی کا دیا ہوا. تو یہ تو خدا کی ایک اس کی حکم عدولی اور ایک گردن کشی کرنے والی. بالکل ہم اس بات کو بھول رہے ہیں کہ اس کا یہ وعدہ ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں. اس بات کو ہم بھول رہے ہیں کہ وہ ہمارے ساتھ ہے. اب ہم چھوڑ اسے جاتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ خدا نے ساتھ اچھاڑ دیتا ہے. جی ابھی میں پاسٹر عرفان کی طرف آؤں گا. پاسٹر صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس موضوع کے والے؟ جی سر, میں کہنا یہ چاہوں گا کہ جیسا بھی آپ وقت پر بات کر رہے تھے, تو پاسٹر من صاحب نے بھی یہی بات کی وقت پہ کہ اس وقت جو وقت چل رہا ہے لاک ڈاؤن کی وجہ سے روپے پیسے کا بڑا فقدان ہے, تو حالات لوگوں کے بہت زیادہ خراب ہیں. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے لوگ سر خدا کو وقت نہیں دے رہے. ایک محاورہ ہے, وقت دینے والے کو وقت دے کر دیکھ وہ تیرا وقت بدل دے گا. لیکن ہمارے لوگ خدا کو وقت نہیں دیتے. اگر شادی بیاہ اور بہت سارے پروگرام ہمارے رشتہ داروں نے طے کر لیے ہوتے ہیں, تو ہمارا زیادہ تر رجحان یہ ہوتا ہے جی کرسمس پہ کیا کپڑے بنانے ابھی بنا لو,
ये क्रिसमस का भी इसी में हो जाएगा। जी हम बचा कुचा वक्त भी और बचा कुचा जो कुछ भी हमारे पास है वो खुदा को देना चाहते हैं, लेकिन मेरा पैगाम ये है, कुछ लोग ये समझते हैं कि शायद ये कहीं पैसों का ज़िया तो नहीं है, मजूसी जो लेकर आए थे उन्होंने पैसे ज़ाया किए थे अपने। हाँ लोगों का शायद ये हो, लेकिन मैं समझता हूं कि उन्होंने बहुत अच्छा काम किया सोना मोर लुबान जी, जो पेश कुछ किया उनके पास था वो लेके आए यीशु के पास। और सोना आज तक शायद किसी ने क्रिसमस पर कभी भी खुदा उनके चरणों में लाकर नहीं नहीं रखा तो वो तो सोना लेकर आ गए थे। जी, तो हम ये अपने घरों को सजाने पर अगर कुछ लोग ये समझते हैं कि ये बजट को मुतासर करने वाली जी। बात है, तो मैं तो ये समझ जिसके दिल में मसीह की वलादत का जश्न है जी, वो तो करोड़ों रुपए भी लगा दे तो वो जी। ये नहीं कहेगा कि मैंने पैसे जाया किए। ज्यादातर लोगों ने आपकी बात पर बात करूंगा कि हफ्ते के रोज ज्यादातर शादी ब्याह रखे होते हैं, जिस सुबह छुट्टी है, खुदा को वक्त देना नहीं है ज्यादातर। और आज पिछले मंथ की बात है, बल्कि इसी मंथ में बहुत सारे लोगों ने शादी ब्याह रख लिए और वो इतवार के रोज चर्च नहीं आए। जी पूछा गया तो जी वो रात को प्रोग्राम था, 5 बजे तक प्रोग्राम होता रहा। उसकी वजह यह है कि हम जब खुदा को वक्त नहीं देंगे तो फिर बुरान तो भी हमारी जिंदगियों में आएगा। और पिछले साल की बनिस्बत इस साल हमारे क्रिश्चियन टाउन में कोई तैयारी नहीं हुई। उसकी वजह यही है कि हर बंदा मसरूफ है शादी ब्याह में, हर गली में तंबू कनाते लग रही हैं, शादी वालों को भी भूल गए लोग, कहते हैं जी उधर वक्त कम है, यहाँ पर हमें ज्यादा वक्त मिल जाएगा। जी तो जहां हमें चरनियों से और बहुत सारे चीजों से सजाने की जरूरत थी क्रिसमस के दिनों में, वहां हम तंबू कनाते लगाकर शादी ब्याह के दिन गुजार मोहल्लों रहे में जो यूथ जब घरों में जाती है तो जी। आगे से लोग ये कह रहे हैं कि नहीं जी हम आपको कोई हदिया नहीं देंगे, हैं। हाँ जी, तो ये इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? सर इसके बारे में यही कहूंगा क्योंकि जैसा भी पाजी साहब ने कहा कि बेसिक बहरान, और बहरान इसलिए है, मैं पहले भी इस पे बात कर चुका हूं कि एक ही घर, और आपने भी इसकी डेफिनेशन दी कि एक घर के अंदर अगर 4 इनविटेशन आ जाए, और 4 का मतलब हम मिनिमम लगाते जी 1000 रुपीज, जी 4000 गया। अब एक बंदे की एक सैलरी है 12000 रुपया, 15000 रुपया, अब उसमें उसने कपड़े भी लेने हैं, राशन भी डालना है, सब कुछ करना है, तो 4000 तो वो वहां चला गया, वो क्रिसमस पे कहाँ खर्च करेगा? जी तो यूथ बेसिक वजह यही है सर, जैसा अभी पाजी साहब भी कह रहे थे कि इलाकों के अंदर यही गुजरे दिनों के अंदर ये 17 तारीख का वाकया है, रात 3 बजे तक हमारे बाहर गली में प्रोग्राम था और उन्होंने हमारे कान खाए। ओहो यानी डिस्टर्ब हो रहे हैं लोग, किसी को कोई पता नहीं, बजाय इसके। हाँ अगर वैसे मसीह यही काम अगर मसीह की विलादत के तवस्सुल से हो रहा जी तो लोग खुश होते, लोगों को 4 लोगों को 10 लोगों को जहां तक उनकी आवाज जा रही थी पता चलता। तो ये वाली चीजें जो आज हमारे अंदर आ गई हैं, यही वो वजह है जिससे हम अपनी आने वाली नस्लों के लिए बिगाड़ पैदा कर रहे हैं। और कलाम में लिखा है तू और तेरा बेटा और तेरे पोते पोतियां इन अहकामात को और आइन और हुक्मों को सदा मानना। आमीन आमीन। तो ये हम अगर बिगाड़ पैदा कर रहे हैं तो फिर हम सोच लें कि हमारी औलाद क्या हो, उसकी औलाद क्या हो। तो हमें आज उनके जहन नशी करना है कि मसीह यीशु की पैदाइश में किसी और खुशी का शामिल होना मुनासिब नहीं। बिल्कुल पास्टर फैसल आप क्या कहना चाहेंगे? जिस तरह नौजवान क्वायर्स और कैरल्स का एहतमाम करते थे, आप उन्हें कुछ एडवाइस करना चाहें? मैंने तो ये पिछले दिनों में सालों में देखा था कि जैसे ही दिसंबर का महीना का आगाज होता था, लोग घरों में सफाइयाँ शुरू कर देते थे, कलर शुरू करते थे कि भाई क्रिसमस आ रहा। जिस घर जाते थे हम विजिट के लोग कहते थे आज हम सफाई करें क्योंकि क्रिसमस आ रहा है, मगर आज वो ऐसा नहीं है। क्योंकि समझता हूँ कि बड़े दुखी होना चाहूँगा कि जो नौजवान लोग इस चीज़ को शो को देख रहे हैं, मैं उनसे कहूँगा कि आप क्रिसमस की अहमियत को समझें और कलाम मुकद्दस को पढ़ा कर उसमें लिखा है कि ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है। अगर हम उस मुनज्जी खुदा को कबूल करते हैं तो हमारे लिए हमेशा की ज़िंदगी का वादा। आमीन। और यही वो दिन है, यही वो महीना है जिसमें खुदा यीशु मसीह दुनिया में हमारे लिए आए। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। पास्टर फान की तरफ में आऊंगा। पास्टर फान, आप क्या कहना चाहेंगे? क्लोजिंग रिमार्क्स क्या देना चाहेंगे? मैं ये कहना चाहूंगा कि
آج ہمارے نوجوان جو ہیں وہ عبادت نہیں کر رہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے نوجوان نسل تباہ و برباد ہو رہی ہے, وہ خدا کی عبادت کی طرف دھیان نہیں دیتے. ایک محاورہ ہے, جہاں بارش نہیں ہوتی وہاں کی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں, اور جہاں عبادت نہیں ہوتی وہاں کی نسلیں تباہ ہو جاتی ہیں. ہماری نسلیں اس لیے تباہ ہو رہی ہیں کہ آج بھی اگر آپ 24 کی نائٹ کو بھی دیکھ لیں گے تو یہی ہوگا کہ شراب نوشی کر کے ہم نے کرسمس کو منانا ہے. تو یہ آج رواج بن گیا ہے کہ شراب کے بغیر کرسمس نہیں ہے. عبادت نہیں کرنی لیکن یہ سب کچھ کرنا ہے, اس لیے ہماری نوجوان نسل بہت پیچھے ہے. جی پاسٹر ڈاکٹر کرسٹوفر, آپ کچھ کلوزنگ ریمارکس دینا چاہیں؟ بالکل. نوجوان نسل, ہمیں سب سے پہلے تو اپنے بچوں کو اویئرنیس دینی چاہیے. ہم اپنے گھر سے سٹارٹ کریں سب سے پہلے تو. تمام خدام سے میری یہ درخواست ہے, اور جتنے ٹیلی ویژن پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں تمام خدام سے درخواست ہے کہ کلیسیا کو ہم اویئرنیس دیں, اپنے گھر سے ہم سٹارٹ کریں کہ کرسمس ہمیں کس طرح سے منانا چاہیے, اور اس اہمیت کو بہت ڈیپلی ہمیں جو ہے وہ اجاگر کرنا چاہیے. کیونکہ ہم رسمی طور پر اگر عبادت کر رہے ہیں, اگر رسمی طور پر اس ایونٹ کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں, تو پھر ہمیں اس بات کا کوئی فائدہ نہیں. آمین. ویورز, جس طرح آپ نے ہمارے تمام شرکاء اور پورے پینل سے یہ سنا ہے کہ کرسمس کا جو پیغام ہے وہ صلح کا پیغام ہے, وہ تیاری کے ساتھ ہمیں منانا چاہیے. اور کرسمس صرف 24 اور 25 کو نہیں, بلکہ اس کے لیے تیاری کا جو ٹائم ہے وہ 1 دسمبر سے ہی شروع ہو جاتا ہے. اور ہم آپ کو انکریج کرنا چاہتے ہیں, آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہتے ہیں کہ جو شروع کے 3 ہفتے ہیں وہ تیاری کے ہفتے ہوتے ہیں, وہ ایڈونٹ سیزن ہوتا ہے. اور پوری دنیا میں جیسے ہی دسمبر کا آغاز ہوتا ہے وہ دعا میں, عبادات میں, گھروں کو سجانے میں, ڈیکوریشنز میں, تیاریوں میں لگ جاتے ہیں. ہم آپ کی حوصلہ افزائی کرنا چاہیں گے جس طرح عالم بالا پر مسیح کے آنے کا جشن ہوا, اور اسی طرح زمین والوں نے بھی جشن منایا, سونا مر لبان پیش کیا اور گڈریوں نے جا کر اسے سجدہ کیا. میرے عزیزو, جب مسیح کی ولادت کی خوشیاں ہمارے دلوں میں ہیں تو ان خوشیوں کا اظہار اپنے گھروں کو سجانے, کرسمس ٹری اور کرسمس کیک کٹنگ اور اسی طرح چرنیوں کو سجانے سے, اور جتنی ہماری اچھی روایات ہیں, سینٹا کلوز, یہ سب مسیح کی ولادت کی خوشیوں کو ظاہر کرتے ہیں. اور ہم اس لیے ان روایات کو قائم رکھے ہوئے ہیں کیونکہ یہ کرسمس سے تعلق رکھتی ہیں, یہ کرسمس سے خوشیوں کو دوبالا کرتی ہیں. اور خوب عبادات میں وقت گزاریے, اپنا بھی خیال رکھیے, اور اپنے گرد و نواح میں جتنے لوگ ہیں جو ضرورت مند ہیں ان کا بھی خیال رکھیے, اور ہم مل کر خداوند یسوع مسیح کی عبادت میں وقت گزاریں. مل کر ہم چرچز میں جائیں, کیرلز نکالیں, اپنے گھروں کو سجائیے. گھروں کو سجانے کے ساتھ ساتھ چرچز اور اپنے علاقوں کو بھی ڈیکوریٹ کریں تاکہ پوری دنیا جانے کہ جشن میلاد مسیح اور ایک یہ بڑا دن آ چکا ہے, اور پورے جہاں میں تمام لوگ خوش ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے نام کو جلال دے رہے ہیں. آپ شائن اسٹار ٹی وی دیکھتے رہیے, اور میں آپ کو انکریج کرنا چاہوں گا, آپ نے جس بھی طور پر اپنے گھر کو ڈیکوریٹ کیا ہے ہمارے واٹس ایپ نمبر پر اپنا ویڈیو کلپ بھیجیے, ہم تمام لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے. ہماری پوری ٹیم کی طرف سے, ہمارے مہمانوں کی طرف سے ایڈوانس میں میری کرسمس. خداوند آپ سب کے ساتھ ہو. You are watching Shine Star TV. Be the light.